कट गए। सलवात पर मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वल जन्नतु लिल मुवाहिदीन वन नारु लिल काफ़िरीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन मौलाना मुक़्तदाना अबुल क़ासिम मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। वालिहिल अत्यबीन अल अज़हरीन मलानतुल्लाहि अला आदाहिम अजमईन। अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। तमाम मिदत व मनक़बत वक्त है उस खालिक़ के कायनात के लिए कि जिसकी रहमतों का नेमतों का अता का सिलसिला कभी खत्म नहीं होता, बेशक बेशक जिसकी अता का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता। बेशक ये उसका करम, उसकी नवाजिश है, उसका एहसान है हम पर कि उसने हमें अज़ादार हुसैन बनाया। बेशक बेशक। माह मुहर्रम की आज 4 तारीख, कहने के वैसे तो क़यामत की तारीखें हैं, लेकिन जब तक ये जिक्र मुकम्मल नहीं होता कि जब तक हम आले मोहम्मद के फ़ज़ाइल और मसाइब सुन न लें और पढ़ न लें, बेशक सुभान अल्लाह। ये दिल तक जब तक मुतमईन नहीं होता कि जब तक हम अज़मत अहले बैत को बयान न कर दें। इसलिए कि सारी दुनिया में, पूरी दुनिया में कोई ऐसी बस्ती नहीं है, कोई ऐसा शहर नहीं है, कोई ऐसा मुल्क नहीं है कि आज जहाँ पर अज़ादारी हुसैन ना हो रही है। सलवात पढ़ें। देखिए, मैं सबसे गुजारिश करूंगी, थक कर कोई आया नहीं है, हालात सबके सामने हैं, और जो इस जिक्र में थक जाए वो और होते हैं, बेशक बेशक और जो थक कर भी नहीं थकते वो और होते हैं। बेशक सुभान अल्लाह। इसलिए कि ये जिक्र ऐसा है कि सारा दिन मजलिस से हम सुनते रहे, ना तो दिल भरता है न थकान होती है। करने के बाद ये चंद दिन हमें मिलते हैं। तो तमाम जो भी मेरी गुफ्तगू रहेगी, जितने भी मेरे इल्म में परवरदिगार हर किसी के इल्म में शहजादी के सदक़े से इजाफा हो, लेकिन जितना भी थोड़ा बहुत इल्म मेरे पास है मैं कोशिश करूंगी हम हदिया पेश करते रहें बारगाह शहजादी कौनैन में। जहाँ तक कि मैंने अर्ज किया, पिछले तकरीबन 3 रोज हो गए हैं, खुदा ने कुरान की ताकत को बयान करते हुए अज़मत अहले बैत को बयान किया और बताया कि कुरान वज़नी किताब, बेशक वज़नी और सच्ची किताब है, लेकिन ज़माना इससे फ़ायदा नहीं उठा सकता था, ना ही कुरान को समझ सकता था अगर समझाने वाले नहीं होते। बेशक बेशक। हमारी समझ में न तो कुरान आता न वारिस कुरान आता अगर हमारे दिल में विलायतें और मोहब्बत अली न होती। पूरी दुनिया को उसने 14 की मोहब्बत के सदक़े में खल्क़ किया, सब जानते हैं। लेकिन जब हम कोई चीज़ बनाते हैं, फॉर एग्जाम्पल मिसाल के तौर पर अगर एक मकान भी बनाते हैं, सबसे बनने के बाद हमें फिक्र रहती है और ख्वाहिश होती है उसको सजाने की। अब सब समझ जाएंगे, मुझे कहने की जरूरत नहीं होगी। उसने भी जब ये कायनात बनाई तो वो भी तो चाहेगा कि सजनी भी चाहिए, संवरनी भी चाहिए, रोशन भी होने चाहिए। अब चेहरे बता रहे हैं कि बात जा रही है वहीं जहाँ मुझे पहुँचानी है,
اس نے کائنات کو بنایا، وہ بناتا رہا، ادھر کہتا بھی رہا یا محمد یہ کائنات نہ بناتا اگر آپ کی محبت نہ ہوتی. بے شک بے شک. اب نبی نے خود پر ناز کیا، بے شک ناز کرنے والی بات ہے کیا؟ اللہ کو محبت ہے نبی سے. پھر فرما رہا ہے قدرت، اللہ فرما رہا ہے پھر اے محمد میں آپ کو بھی نہیں بناتا اگر علی کی محبت نہ ہوتی. سبحان اللہ. بے شک. آنے والوں کو نہیں دیکھیے گا، انہیں جگہ ملتی رہے گی، وہ بیٹھتے رہیں گے، آپ کو بس مجھے دیکھنا. تو آپ کو بھی نہیں بناتا اگر علی کی محبت نہ ہوتی. اب رسالت اور امامت ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، کیا خوبصورت منظر ہے. رسالت نے مسکرا کر امامت کو دیکھا، امامت نے مسکرا کر رسالت کو دیکھا. اب پھر قدرت کی آواز آئی، آپ دونوں کو بھی نہیں بناتا اگر فاطمہ کی محبت. آپ دونوں کو بھی نہیں بناتا اگر فاطمہ کی محبت نہ ہوتی. تو دیکھیں مالک وہی ہوتا ہے جس کا گھر ہو. بے شک بے شک. ورنہ ایسے تو بہت سے کیسز ملیں گے، گھر کسی کا، قبضہ کسی کا، بہت جگہ ہے. میں کیا بتاؤں، مجھے جھگڑا نہیں کروانا اور نہ ہی مجھے اس طرف جانا ہے. تو کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے گھر کسی اور کا، قبضہ کسی اور کا. لیکن اس سورہ جمعہ میں بھی اس نے اپنی تمام صفات بیان کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو الذی بعث فی الامین رسولا منہم. میں وہ خدا کہ جس نے آپ کے درمیان میں ایک رسول بھیجا. پروردگار ہم تو جانتے ہیں تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو حی بھی ہے، تو قیوم بھی ہے، سبحان اللہ. اللہ کل شیء قدیر بھی ہے. سارا تعارف تو نے کرا دیا. پھر کہتے ہیں نا فل اسٹاپ تو نے کہاں آ کر لگایا اپنی مکمل پہچان کا، جب ہمیں بتا دیا میں وہ خدا ہوں جس نے آپ کے درمیان میں ایک رسول بھیجا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو پتہ چلا کہ مطمئن نہیں تھا وہ تب تک، جب تک حی رحمان رحیم قیوم سب کچھ بتا رہا تھا مطمئن نہیں تھا. مطمئن کب ہوا؟ جب مطمئن ہو رہا ہے کہ جب اپنی پہچان وہ نبی کے ذریعے سے کرا رہا ہے. اعلیٰ تو وہ ہے، بڑا تو وہ ہے، اپنی پہچان محمد کے ذریعے سے. امن منزل کی طرف، مقصد کی طرف آ ہی گئی ہو تقریباً. اپنی پہچان نبی کے ذریعے سے، بڑا تو ہے. جواب آیا کبھی کبھی چھوٹوں میں اتنا اہل ہوتا ہے، بے شک وہ بڑوں کے تعارف کی وجہ بن جایا کرتے ہیں. تو جس نبی کا تعارف، جس کے اپنا تعارف جس نبی کے ذریعے سے وہ کرا رہا ہے، اس کی تمام رسالت اور محنت اور قرآن کو نبی سے چھوٹے، نبی کے نواسے امام حسین علیہ السلام نے کربلا کے میدان میں اس انداز میں بچایا کہ توحید بھی بچ گئی، رسالت بھی بچ گئی، امامت بھی بچ گئی. سجدے میں جا کے سر کو کٹایا حسین نے، سجدے میں جا کے سر کو کٹایا حسین نے. نیزے پہ سر تو اور زباں پہ آیا تھے، قرآن اس طرح سے سنایا حسین نے. نعرے حیدری، نعرے خیبری، نعرے صلوات. سلامت رہے. تو جیسا کہ موضوع ہمارا چل رہا ہے مقصد کربلا اور کردار اہل بیت. اب کل کے بعد ذاکری کا سلسلہ تبدیل ہونا ہے، میرے بعد تنظیم کے بعد تسنیم ناصر عابدی کو بیان کرنا ہے. تو کل کا لاہور میں آپ کے درمیان ہوں، اس کے بعد مجھ سے بھی اچھا بیان آپ کو سننے کو ملے گا انشاءاللہ. تو دیکھیے یہ سلسلہ اب جتنی مجھ سے کوشش ہو سکی میں نے کی ہے، اور ہم سب کو جزائے خیر شہزادی عطا انشاءاللہ ضرور فرمائے. بچا لیا امام نے کربلا کے میدان میں رسالت کو بھی، توحید کو بھی، امامت کو بھی، ولایت کو بھی، قرآن کو بھی، دین کو بھی. اب دنیا کتنا بھی کہتی رہے دولت کی جنگ تھی، اقتدار کی جنگ تھی، حکومت کی جنگ تھی. اگر حکومت اور اقتدار کی جنگ ہوتی تو یزید کا دربار آج بھی ہوتا، حسین کا دربار نہیں ہوتا. میں نے تو کہہ دیا، آپ نے سن لیا ہے. آج بھی یزید کا دربار ہوتا، دولت کی ہی بات ہوتی. لیکن دولت کو ٹھوکر مار دیتا ہے زمانہ جب بات کربلا کی آتی ہے. اب میں کہہ دوں کہ دور تک آواز دیتی رہ گئی جنت مجھے. سبحان اللہ. بے شک. دور تک، بہت معمولی سی بہت سنی ہوئی بات ہے لیکن وزنی بہت ہے. کہ دور تک آواز دیتی رہ گئی جنت مجھے،
میں نے مڑ کر بھی نہ دیکھا کربلا جاتے ہوئے. صلوات پڑھے بر محمد. اس لیے کہ اتنا مجمع اللہ کے گھر میں جمع نہیں ہوتا جتنا مجمع قبر حسین پر جمع ہوتا ہے. جب ذی الحج میں حج کے لیے جاتے ہیں لاکھوں کی تعداد میں مجمع ہوتا ہے, لاکھوں کی, اور اس کے لیے سیکیورٹی کتنی ہائی, کتنے انتظامات, کھانے کا, رہنے کا, پینے کا, سونے کا, سب کچھ گورنمنٹ کرتی ہے. جگہ جگہ سے سیکیورٹی بلائی جاتی ہے. ابھی بھی زمانے کی سمجھ میں نہیں آیا, اس لیے کہ مائیں جاہل تھی تو نسلیں بھی جاہل پیدا ہوئی. اگر علم ہوتا تو سمجھ میں آ جاتا. اللہ کے گھر میں جانے والوں کی تعداد ہوتی ہے لاکھوں میں, لیکن جو حسین کے گھر جاتے ہیں, جو کربلا جاتے ہیں, ان کی تعداد تو اب کوئی اندازہ نہیں ہے. تو جب یہاں سے حج کے لیے جایا جاتا ہے, کبھی کبھی کھانے کی بھی پریشانی ذہن میں, رہنے کی بھی پریشانی ذہن میں, لیکن جب جب سوار حسین نکلتا ہے نہ اسے کھانے کی فکر ہوتی ہے, نہ اسے پینے کی فکر ہوتی ہے, نہ اسے سونے کی فکر ہوتی ہے, نہ اس کے رہنے کی فکر ہوتی ہے. اس لیے کہ چہلوں میں سید الشہداء پر جا کر نجف سے کربلا کا منظر دیکھو, سائرین پیدل چلے جاتے ہیں راہ میں زواروں کے. بے شک بے شک. باپ تو خاموش ہو گئے, میں نے بات چھوڑ دی. سبحان اللہ سبحان اللہ. راہ میں زواروں کے, کھانا لے کر بھی, بے شک بے شک. پانی لے کر بھی, سبحان اللہ سبحان اللہ. گھروں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, آئیے آرام کیجیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہ بھی کرم میرے مولا حسین کا. بے شک بے شک. اس لیے کہ جس پر قدرت کا کرم ہو ظالم اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. بے شک بے شک. اور انشاءاللہ اگلا محرم آنے تک جو کوئی بھی مجھے انٹرنیٹ کے ذریعے یا یہاں میرے سامنے بیٹھ کر لائیو جو بھی سن رہا ہے, خدا را اگلا محرم آنے سے پہلے ہر ایک چہرہ امام کے قبر کی زیارت کرے. پروردگار اگلا محرم آنے سے پہلے ہم میں سے کوئی بھی ایک بھی ایسا نہ ہو جو قبر حسین پر جا کر بوسہ نہ دے کر آتا ہے. اب تو بہت آسانیاں ہو گئی ہیں, بہت زیادہ, جیسے چاہے ویسے ہم جا سکتے ہیں زیارات کے لیے, لیکن پہلے بہت مشکل تھی. مجھے کردار کی بات کرنی ہے. جہاں کردار ظالم ہو تو وہاں ذہن پر حکومت ہو سکتی ہے, بے شک. دل پر حکومت نہیں ہو سکتی. اب جو سمجھ گیا اسے میرا سلام ہے. حکومت ظالم ہو ذہن پر جو ہے حکومت کر سکتی ہے, دل پر حکمرانی نہیں ہو سکتی. جہاں حکومت رحیم ہو, جہاں حکومت کریم ابن کریم ہو, کہ ظلم کی زد پر ذہنوں پر حکمرانی کی جا سکتی ہے, دلوں پر حکمرانی نہیں کی جا سکتی. تو بے شک ظلم کر کے دلوں پر حکومت آپ نہیں کر سکتے. کوئی ایسا بھی تو ہو 61 ہجری میں چلا جائے, گلا کٹا جائے, گردن کٹا جائے, لیکن دلوں پر حکومت آج بھی موجود ہے. جب تک علی دلوں میں بسایا نہ جائے گا, کلدے بری کی راہ کو پایا نہ جائے گا. نیزے پہ چڑھ کے کہنے لگا فاطمہ کا لال, یہ سر حسین کا ہے جھکایا نہ جائے گا. دنیا والوں سن لو ذرا, جب تک ہمارے سر پہ ہے عباس کا عالم, جب تک ہمارے سر پہ ہے عباس کا عالم, ہم کو یزیدیت سے ڈرایا نہ جائے گا. نعرہ حیدری, آوازی بلند نعرہ سلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. سلامت رہیں, شاد اور آباد رہیں. تو بے شک حکومت میرے مولا حسین کی ہے. ظلم کر کے آپ ذہن پر بے شک کر سکتے ہیں حکومت, لیکن دل پر نہیں کر سکتے. دل پر حکومت اسی کی ہوگی جو کریم ابن کریم ہو, سبحان اللہ. بے شک جس کی حکومت صرف فرش پر نہیں عرش پر بھی ہو. سبحان اللہ. اب سب کی میرے خیال میں توجہ ہے, تو میں نے بھی تقریباً بات اپنی شروع کر دی ہے. جہاں تک آپ لے جانا چاہیں گی میں چلوں گی, جہاں روکنا چاہیں گی میں رک جاؤں گی. تو ایسی حکومت ہے میرے مولا کی جس کی نہ کوئی حد ہے. کل میں نے کیا گفتگو کی تھی, نہ کوئی سرحد ہے. ہندوستان کی بھی حد اور سرحد موجود ہے. کل میں نے عرض کیا تھا کہ جہاں جہاں ہم جائیں گے وہاں وہاں سرحد آتی رہے گی, حکومت کا خاتمہ ہوتا رہے گا. ایک حکومت ہے میرے مولا کی جس کی کوئی نہ حد ہے
न सरहद है। ये अर्श के भी मालिक हैं, ये फर्श के भी मालिक हैं, ये जहन के भी मालिक हैं, ये दिल के भी मालिक हैं, ये नीयत के भी मालिक हैं, ये रिस्क के भी मालिक हैं। इसलिए कि इमाम से सवाल किया गया था, मौला आपको और कुदरत का रिश्ता क्या है? इमाम ने फरमाया फकत इतना, वहां से लेते हैं यहाँ देते हैं, वहां से लेते हैं यहाँ देते हैं, यहाँ से लेते हैं वहाँ देते हैं। अब मुझे नहीं मालूम किसकी समझ में बात आ रही है, किसके नहीं आ रही। वहाँ से लेते हैं तो यहाँ देते हैं, यहाँ से लेते हैं तो वहाँ देते हैं। बड़े हैरान होकर इमाम से पूछा था, बोले यहाँ से क्या लेते हैं जो वहाँ देते हैं, और वहाँ से क्या लेते हैं जो यहाँ देते हैं? इमाम ने फरमाया वहाँ से जिंदगी लेते हैं यहाँ देते हैं, वहाँ से रिस्क लेते हैं यहाँ देते हैं, वहाँ से औलाद लेते हैं यहाँ देते हैं, वहाँ से दौलत लेते हैं यहाँ देते हैं, वहाँ से मकान लेते हैं यहाँ देते हैं, वहाँ से दुआ की कबूलियत लेते हैं यहाँ देते हैं। अब परेशान होकर कहने लगा कि मौला फिर यहाँ से क्या लेते हैं? कहाँ रोजा लेते हैं वहाँ देते हैं, हज लेते हैं वहाँ देते हैं, दुआ लेते हैं वहाँ देते हैं, खुम्स लेते हैं वहाँ देते हैं, ज़कात लेते हैं वहाँ देते हैं। तो कहा मौला ये काम आप ही का है, वहाँ से लेना यहाँ पहुँचाना, यहाँ से लेना वहाँ पहुँचाना। तो इमाम ने फरमाया कि देखो अगर हम खालिक और मखलूक के दरमियान से निकल जाए तो खालिक और मखलूक के दरमियान का ताल्लुक टूट जाएगा। तो पता क्या चला, अल्लाह और हमारे दरमियान में जो ताल्लुक का रिश्ता है वो 14 मासूमीन है, उसके अलावा कोई दूसरा नहीं है। अली के लाल शहे मशरक़ैन से मांगो, अली के लाल शहे मशरक़ैन से मांगो, जनाब फातिमा के नूर ऐन से मांगो, जनाब फातिमा के नूर ऐन से मांगो। सबक मिला है फितरत से और राहिब से, सबक मिला है फितरत से और राहिब से, खुदा से जो न मिले वो हुसैन से मांगो। नारा हैदरी, नारा हैदरी, नारे सलावत। सलामत रहे। मैं शुक्रगुजार हूँ अपनी बस्ती की हर एक बहन से। हकीकत में हर एक चेहरा, हर एक जहन आलिम है, जहन पढ़ लेते हैं मुझे आगे क्या कहना है। हालांकि तकरीबन 7 साल या 8 साल बाद पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि मैं इन दिनों में यहाँ पर हूँ, तो ये भी मेरे लिए एक कहते ना मोहब्बत का शुक्रिया सबकी। बीबी की मर्जी थी, कुछ मेरा भी दिल चाहा कि इस बार यहीं पर रुक जाया जाए, तो वो माहौल कहीं और नहीं मिलता था जो अपने यहाँ मुझे मिलता है। बोलो सलामत रखे सबके, कोई खाली हाथ इस पर शज़ा कर न जाए। तो देखिए हुकूमत की बात हो रही है, बात हुई थी कि जो भी मांगना है सबक ले राहिब से और फितरत से, तो मौला के दर पर जो आए वो ले जाए, जो आए वो ले जाए। हुकूमत पर कोई कितना भी नाश करता रहे, आप इलेक्शन करते रहे, वोट खरीदते रहे, नोट देते रहे, कुछ ने हंसना शुरू कर दिया। वोट लेते रहे, नोट देते रहे, हुकूमत बनाते रहे। जो नोट देकर वोट लेकर बनाई गई हुकूमत होती है वो बंदों की होती है, और बंदे जब चाहते हैं छीन लेते हैं। समझ ही गए हैं तकरीबन। बंदे जब भी चाहते हैं छीन लेते हैं। जिसको हाकिम अल्लाह बनाता है, सारी दुनिया मिलकर भी उससे वो ओहदा, वो कुर्सी, वो पोस्ट छीन नहीं सकते। ऐसा हाकिम बनाया मौला हुसैन को। मुजरिम था अर्श का, ये वाक़या पूरा मुझे नहीं सुनाना। मुजरिम था अर्श का, और बख्शिश कराने कहाँ आ रहा है? अपना मुकदमा लड़ने फर्श पर। वजह उसकी ये है कि वाहिद एक नाम है मेरे मौला हुसैन का, जिसे सुनकर मुजरिम के दिल में माफी की उम्मीद हो जाती है। एक वाहिद नाम मेरे मौला हुसैन का है। फर्श का मुजरिम है, फर्श पर आ रहे हैं जनाब फितरत। मैंने कहा आप वहां से यहाँ क्यों आते हैं? अदालत तो बड़ी रब्बुल आलमीन की है, अदालत तो बड़ी अल्लाह की है, दरबार तो उसका बड़ा है, आप यहाँ क्यों आ रहे हैं? जिसके घर में वकील हो उन्हें पता होगा। एक वकील हमारे सामने भी बैठे और मुकदमों से हमारी बस्ती अनजान नहीं है, है ना? ये तो शौक है आजकल,
मुकदमों से आसान मतलब कुछ है ही नहीं अब हमारे यहाँ पे। मुकदमे इतना फेवरेट काम हो गया है, शौकीन वाला। तो अब घर घर सबको पता है मुकदमे क्या होते हैं। तो ये भी पता होगा कि जिस मुकदमे को अब कोई कहीं जाकर कुछ और न लगा दे। मैंने मौला हुसैन की बात की है, किसी और की नहीं की। बेशक और जो इधर उधर की गलत बात लगाएगा वो सीधा शहजादी का मुजरिम है, मेरा मुजरिम नहीं है। मैंने सिर्फ और सिर्फ मैं फिर दोहरा रही हूँ, मौला हुसैन की हुकूमत की बात की है। आज का मुजरिम पर्च पर आ रहे हैं। बेशक सबको मालूम है जिस मुकदमे को बड़ी अदालत सुनकर फैसला सुना दे, फिर छोटी अदालत को राइट नहीं रहता उस मुकदमे की सुनवाई करने की। अब थोड़ा सा इधर उधर नहीं, मेरी तरफ देखिएगा, मैं हर एक चेहरे से मुखातिब हूँ, आवाज मुझे वहां से भी आनी चाहिए। अब वक्त की कोई पाबंदी नहीं रही, डरिएगा नहीं, मैं ज्यादा तकरीर नहीं करने वाली हूँ। तो बड़ी अदालत जिस मुकदमे को सुन लेती है, छोटी अदालत को हक नहीं होता कि वो फिर उस मुकदमे की सुनवाई करे। तो मैंने कहा जनाब फितरुस से, आप वहां से इतनी बड़ी अदालत छोड़कर यहाँ क्यों आ रहे हैं? आप चले जाइए, 17 रबीउल अव्वल को नबियों के सुल्तान आएंगे, सुभान अल्लाह। उनके पास चले जाइए, तौबा कबूल हो जाएगी। जनाब आदम के पास चले जाइए, तौबा कबूल हो जाएगी। नबियों के सुल्तान की बारगाह में अपना मुकदमा पेश कर दीजिए, तो फितरुस फरमाएंगे खामोश, आपको नहीं पता नबी की अदालत में अगर मैंने मुकदमा पेश किया तो नबी को आदत है पेपर चेक करने की। पेपर चेक करना मतलब वो पहले अर्श का मुताला करेंगे, और वहां पर अगर मैं मुजरिम पाया गया तो हो सकता है मेरा केस बिगड़ जाए। सलवात पढ़े पर मोहम्मद। तो फितरुस कह रहे हैं कि हो सकता है कि मेरा केस बिगड़ जाए। तो हमने कहा आप नबियों के सुल्तान की बारगाह में नहीं जाना चाहते, फिर कहाँ से माफी मिलेगी? तो मैं कह रही हूँ कि खुदारा इतनी बड़ी अदालत तेरी छोड़कर ये फर्ज पर क्यों आ रहे हैं? तो अजमरी के जनाबे फितरुस फरमाए कि देखो बड़ी अदालत बेशक रब्बुल आलमीन की है, लेकिन रहम की अपील हमेशा हुसैन अलैहिस्सलाम सुनते हैं। सलवात पढ़े रहम की अपील हमेशा मेरे मौला सुनते हैं। इसीलिए मैंने पहले ये बात की कि हर एक चेहरा करबला जाए। अब तो बहुत आसान हो गया है, हम जाएं, वीजा अप्लाई करें, पासपोर्ट दें, टिकट लें, फ्लाइट लें और पहुंच जाएं करबला। पैसा होना चाहिए। हमारी आसानी जिन्होंने की है कुर्बानियां देकर, सबसे पहले सलाम है उन शहीदों, जाने कुर्बान कर दी अज़ादारी हुसैन के लिए, ज़ियारत हुसैन के लिए बेटे कुर्बान कर दिए, भाई कुर्बान कर दिए, बाप कुर्बान कर दिए। आज जिस अंदाज में खामोशी हो गई थी ना परमिशन के लिए, बात थोड़ी कड़वी है लेकिन हक है, और सच हमेशा कड़वा ही लगता है। सच का जाहिर किसी को बुरा लग जाए उसकी मुझे परवाह नहीं है। मौत और जिंदगी की सामीन है शहजादी, वो जिसको चाहे मौत दे दे, जिसको चाहे जिंदगी दे दे, और जो यहाँ से डर जाए वो हमेशा लानती। चारों तरफ जैसी खामोशी थी, सियासत की नजरदारी होने जा रही थी, तकरीबन हो ही गई थी। तो अगर मुफस्सिल का दौर होता तो फिर क्या होता? इस आज के दौर की वजह से मेरे जहन में बात आई। मुफस्सिल के दौर में वक्फे पर पाबंदी लगाई गई थी इमाम की ज़ियारत पर जाने से। बस मैं मंजिल के करीब हूँ देखे, और चाहूंगी कि सब तवज्जो। उस वक्त इमाम की जब ज़ियारत को करबला सवार जाते थे तो लानती ने कहा मीटिंग बुलाकर, मैं नहीं चाहता कि हुसैन की ज़ियारत को कोई जाए। उसका जो उसके सलाहकार थे, एडवाइजर, उन्होंने कहा नहीं जाएंगे, ऐलान करा दीजिए जो भी हुसैन की ज़ियारत को जाए उसे 200 दीनार देने पड़ेंगे। ऐलान तकरीबन सब में हो गया। उसने क्या देखा, दरबार में एक ज़ईफ आ रही है, झुकी हुई कमर है, हाथ में लाठी है, 200 दीनार लिए हुए, और आकर हाकिम के सामने कह रही ये रहे 200 दीनार, मुझे हुसैन की कब्र की ज़ियारत को जाना है। अब अगर दिल चाहे तो दुआ दीजिएगा उनको, और उनके लिए सलाम भी पेश कीजिएगा कि जिन्होंने ये राह हमवार की है। सलवात पढ़िए।
تو جیسے ہی ضعیفہ کو دیکھا لعنتی کہتا ہے آپ کے پاس تو نہ پیسہ ہے، غربت کا عالم ہے، پھر آپ کے پاس 200 دینار کہاں سے گئے؟ میری طرف دیکھیے گا ایک لمحے کے لیے، آپ کے پاس کہاں سے آئے 200 دینار؟ کہا یہ تیرا معاملہ نہیں ہے، حسین جانے میں جانوں، یہ تیرا معاملہ نہیں ہے، حسین جانے میں جانوں۔ 200 دینار سب دیتے رہے، زیارت کو جاتے رہے۔ اس نے کہا میرے محل میں بھی اتنی بھیڑ نہیں ہے، یہاں 200 دینار دے کر زیارت حسین کو جایا جا رہا ہے۔ پھر دوسرا لعنتی آیا، اس نے کہا اب نہیں جائیں گے، تو کہنے لگا کیسے؟ ہم ٹیکس 2 گنا کر دیتے ہیں، اب 400 دینار کا اعلان کرا دو۔ پھر 400 دینار کا اعلان ہوا، پھر وہی ضعیفہ، سبحان اللہ، نہیں ابھی پیچھے سے آواز نہیں آئی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، چلے کوئی بات نہیں، آپ کی مرضی ہے تو میں نہیں کہوں گی۔ پھر وہی ضعیفہ 400 دینار ہاتھوں میں لیے ہوئے، اس نے پھر کہا آپ کے پاس 400 دینار؟ اس نے کہا یہ تیرا مسئلہ نہیں ہے، سبحان اللہ، حسین جانے میں جانوں۔ بے شک، بے شک، تو میرے مولا کبھی بھی مذہب ذات نہیں دیکھتے، دل دیکھتے، نیت دیکھتے ہیں۔ محبت اور نیت کے ساتھ آ جاؤ، بارگاہ حسین کھلی ہوئی ہے، دل حسین کھلا ہوا ہے۔ کہتی ہے میں جانوں حسین جانے۔ اب وہ پھر پریشان ہو گیا، اس نے کہا 400 دینار ٹیکس دگنا ہو گیا، پھر بھی زبان تو جا ہی رہے ہیں، کوئی رکنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ ایک لعنتی نے پھر کھڑے ہو کر کہا اب نہیں جائیں گے۔ کہا وہ کیسے؟ اعلان کراؤ جو بھی زیارت حسین کو جائے اسے اپنا ایک ہاتھ کٹوانا پڑے گا۔ اب دیکھیں یہاں سناٹا ہو گیا، اس کے دربار میں پھر وہی ضعیفہ، سبحان اللہ، یہاں سے نہیں، ایسے نہیں جیسے حق سننے کا بالکل ویسے سنے گا، اس کے دربار میں پھر وہی ضعیفہ۔ سبحان اللہ، تو کہا یہ ضعیفی کے عالم میں آپ اپنا ہاتھ کٹوانے آئی ہیں، آپ کو معلوم نہیں ہے ٹیکس کتنا مشکل ہو گیا ہے؟ کہا خاموش، سبحان اللہ، ٹیکس مشکل نہیں ہوا، آسان ہو گیا ہے۔ دینار جمع کرنے میں تو مشکل آتی تھی، نہیں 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 ابھی آوازیں پوری نہیں آئی ہیں۔ کہا دینار جمع کرنے میں بڑی مشکل آتی تھی، میرے پاس تو 2 ہاتھ ہیں، یہ جذبہ ہونا چاہیے۔ کہتی ہے میرے پاس تو 2 ہاتھ ہیں، ایک مرتبہ ایک ہاتھ کٹواؤں گی، دوسری مرتبہ دوسرا ہاتھ کٹواؤں گی، تو ایک بار کی بات کرتا ہے، میں 2 بار حسین کی زیارت کروں گا۔ ہاتھ کٹوایا، زیارت پر گئی، پھر دوسرا ہاتھ کٹوایا، پھر زیارت پر گئی۔ اب وہ پریشان ہو گیا، اس نے کہا یہ تو لوگ مان ہی نہیں رہے، ہاتھ بھی کٹوا کر جا رہے ہیں، یہ میرے جملے نہیں ہے، تاریخ گواہ ہے، کتابیں دیکھیے۔ تو پھر ایک اور میٹنگ ہوئی، انہوں نے کہا اب کی بار ایسی شرط رکھیں گے کوئی جانے کو راضی نہیں ہوگا۔ اس نے کہا وہ کیا ہے؟ کہا اعلان کرا دو جس کو حسین کی زیارت کو جانے اسے اپنے پیر کٹانا پڑے گا۔ پھر وہی ضعیفہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، میں نے کہا میرے بنائے ہوئے جملے نہیں ہیں، ہمارے یہاں قرآن بولتا ہے، تاریخ بولتی ہے، فرمان معصومین بولتے ہیں، ہم ادھر ادھر کی باتیں کرنا نہیں جانتے۔ پھر وہی ضعیفہ دربار میں، کہا کیا آپ کی مت ماری گئی ہے؟ کیا آپ کا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ جب پیری نہ ہوں گے تو زیارت پر کیسے جاؤ گی؟ ایک ایک چہرہ وہاں تک جھانک کر دیکھوں گی اب میں، کون میری طرف متوجہ ہے کون نہیں ہے، جو سن رہا ہوگا دل سے دعا مانگے گا، مجھے نہیں معلوم بی بی اس کو کیا بخش دے۔ جملہ ایسا ہے، جب کہنے لگا نا آپ کی مت تو نہیں ماری گئی، جب پیری نہ ہوں گے تو زیارت پر کیسے جائیں گی؟ پھر کہا خاموش، یہ تیرا معاملہ نہیں ہے، حسین جانے میں جانوں، جزاک اللہ جزاک اللہ، حسین جانے میں جانوں۔ پیر کٹوا دیے، اب کہتا ہے میں چاہتا ہوں اس کو میرے محل کے سامنے رکھا جائے اور میں اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں بغیر پیروں کے یہ زیارت حسین کے لیے کیسے جائیں گی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اسے کہتے ہیں معجزہ حسین، اسے کہتے ہیں حکومت حسین، اسے کہتے ہیں بادشاہت حسین۔ دربار اس کے محل کے سامنے ان ضعیفہ کو
ला कर बिठा दिया गया। अब वो बैठी हुई देख रही है, कह रही हुसैन सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हुसैन हुसैन। आशिक बैठी हुई है, लानती देख रहा है, मौला मुझे सुरखरू करा दीजिए, मैं उसके दरबार में क्या कर रही हूँ, मैं जानू हुसैन जाने, मौला मेरा यकीन है कि आप जाने या मैं जानू। अभी कह ही रही थी, एक घुड़सवार आया, चेहरे पर नकाब थी, नूर का पैकर था, मैं दोनों का चेहरा देखूंगी, चेहरे पर नकाब थी, नूर का पैकर था, चारों तरफ नूर बरस रहा था, लानती ने आंखों पर हाथ रख दिए, दोनों बाजू न थे, रोकर कहती है अब्बास। देखिए कुछ ने रोना शुरू कर दिया, अभी वो मजाक की मंजिल में नहीं, कहती है अब्बास बुलाया तो मैंने हुसैन को था, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैंने पहले कहा अभी वो मजाक की मंजिल में नहीं, आप आए हैं। तो जवाब आया, जब तक मैं हर ज़बार की राह हमवार न कर लूं, वाह वाह, सुभान अल्लाह, मौला की बारगाह में जाकर सलाम पेश नहीं कर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आपने मेरे माँ आका को बुलाया, मैं फौरन आपके लिए आ क्या गई। कहने, क्या कहने। लानती देखता रह गया, जियारत के लिए बीवी चली गई। तो देखिए ये होना चाहिए था हमारे अंदर जज्बा, लेकिन जज्बा कौन सा था। जब जियारत हुसैन की बात आई, अब कोरोना कोरोना कहकर रोते आए हैं, ये देखा ही नहीं कि हमने किया क्या क्या। जब जियारत हुसैन की बात आई, एक काफिला बना लिया गया, आवाज आई 18,000 में जाएंगे, आवाज आई 20,000 में जाएंगे। वो हुसैन वाले ही तो थे जो लालच में आ गए, कमीशन खाने की बात हो गई, लालच में आ गए। अब मुझे नहीं पता किसको बुरा लगेगा, किसको अच्छा लगेगा, कमीशन खाने की बात आ गई तो लानत है उस पर जो हुसैन के सवाल से, लानत है उस पर जो हुसैन के सवाल से कमीशन खाने की बात करे। हमारा अकीदा तो ये होना चाहिए कि मौला औलाद है, आप पर देखिए मुझे किसी के लिए कुछ नहीं, मैंने एक वो बात की है जिसकी वजह से तमाम फिर जितने भी हमारे काफिले थे वो रुके, जाने से रह गए, जो सिस्टम के साथ चलते थे वो भी रह गए। तो कितना असर पड़ा और पूरे वर्ल्ड में ये इंटरनेशनल इशू बना। हुसैन के यहाँ अज़ादारी के लिए लालच नहीं होना चाहिए। मौला हमें इतना दे कि हम दूसरों को दें, परवरदिगार हम देंगे। जाइए आप कब्र हुसैन पर, जाइए आप कब्र हुसैन पर। ये मेरे आका हुसैन ने कभी किसी को खाली हाथ नहीं भेजा। मैंने अभी आपके सामने क्या अर्ज किया, हजरत अब्बास आए, जज्बा देखते हैं मेरे मौला, नीयत देखते। यहाँ तो अपने कातिल को शरबत पिलाया जाता है, हुसैन अपने दुश्मन को जन्नत की सनत तक लिख कर देने के वाले हुसैन, हुर को अलैहिस्सलाम बनाने वाले हुसैन। अब आप रो रहे हैं, लेकिन हाथ जोड़कर मेरी गुजारिश है हर एक माँ बहन से, ये करबला नहीं थी, ये तमाम रिश्तों को बचाने के लिए मेहनत। पहले सुनिएगा पहले, उसके बाद रोइएगा। कल इंशाअल्लाह मैं शहजादी ज़ैनब के हवाले से तमाम गुफ्तगू कोशिश करूंगी कि पेश हो, और उनके बच्चों को हम फुर्सत देंगे। 5 मुहर्रम होगी, आज 4 मुहर्रम है। बेटी वो भी अली की है, बेटी ये भी अली की है। इमाम ने कभी हमारे यतीमों को यतीमी का एहसास नहीं होने दिया, लेकिन अक्सर मैं देखती हूँ, अब तो वैसे भी हमें बहुत दिनों बाद मौका मिला, वक्त मिला,
جب ماتم ہوتا ہے نا میرے مولا کا تو بس ایسے سینوں پر ہاتھ رکھتے رہتے ہیں. ماتم کے لیے ہاتھ نہیں اٹھتا. کوشش کیا کریں کہ سینوں پر ہاتھ اٹھائیں, اس لیے کہ میری بیوی نے سب سے پہلے نام حسین پر ماتم کیا. آج ذاکر مولوی بڑے سے بڑا لفافہ دیکھتے ہیں, کوئی غم زینب نہیں دیکھتا. آج یہ دیکھا جاتا ہے مجلس میں ہمیں ملے گا کیا, کوئی یہ نہیں دیکھتا لوٹا کیا تھا. آج تبرک دیکھا جاتا ہے, تقسیم کیا ہوگا, بانٹا کیا جائے گا. کوئی یہ نہیں دیکھتا قاسم کی لاش کے ٹکڑے پڑ گئے. آج فرش اعظم پر یہ دیکھا جاتا ہے ہمیں اچھی سے اچھی جگہ بیٹھنے کو مل جائے, ہماری پوزیشن یہاں بھی دکھنی چاہیے. کبھی کسی نے دیکھا کہ شام غریبہ کو جلتی ہوئے خاک پر حسین کا کنبہ ہے. میری ماں بہنوں ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے, آج اس ماں کے بچوں کا پرسہ دینا ہے کہ جس کی نسل کربلا کے اوپر قربان ہو گئے. سمجھ گئے ہیں سب, میں نے کہا نا کل انشاءاللہ انہوں محمد کے, آج محمد و ابراہیم عباس کے بھانجے, علی کے نواسے, شہزادی رقیہ. آج اگر آپ آئی ہوں گی تو بیوی ہم آپ کے بچوں کا پرسہ دیتے ہیں. بیوی سلام ہو آپ پر, ہر بیوی کا بیٹے کا لاشا حسین اٹھا کر لائے, لیکن سلام ہو آپ کی غربت پر. پردیس تھا, کوفے کی اندھیری گلیاں تھیں. اچھا پہلے ایک جملہ سن لیجیے, انہیں تھوڑا سا سنبھالیے, ان کی وجہ سے تھوڑا سا میں حوصلہ کھو دیتی ہوں, تھوڑا سا انہیں سنبھالیے. پہلے سن لیجیے. بعد کربلا جب کوفہ یہ قافلہ واپس آیا تو جناب رقیہ نے حضرت مسلم کے سر کو دارالعمارہ کے دروازے پر لٹکا ہوا دیکھا. جیسے ہی دیکھا نا سلمت کے تو رو کر کہتی, آقا اپنی بے ردائی کا میں گلہ نہیں کروں گی, آقا اپنی بے ردائی کا میں شکوہ نہیں کروں گی. زینب کے سر پر بھی چادر نہیں ہے, کلثوم کے سر پر بھی چادر نہیں ہے. بیوی رقیہ کی اجڑی ہوئی موت کا پرسہ دینا ہے نا, مولا مسلم کی بارگاہ میں پرسہ پیش کرنا ہے ہمیں آج. تو جناب رقیہ کہتی ہے مولا مجھے گلہ چادر کا نہیں ہے, مجھے شکوہ چادر کا نہیں ہے. مولا میں نے اپنے 2 چھوٹے چھوٹے بچے آپ کے ساتھ روانہ کیے تھے, مولا میرا ابراہیم کہاں ہے, میرا محمد کہاں ہے. سارے مسلم سے آواز آئی, رقیہ ایک اکبر پر قربان, دوسرا جان پر قربان. مجھے لگ رہا ہے آج کوئی برداشت نہیں کر پائے گا, بچوں کے مسائل ہماری بھی آغوشوں میں ہمارے بچوں کو پروردگار سلامت رکھے. تصور کیجئے پردیس ہے, دشمن ہے, کوفے کی اندھیری گلیاں, کوفے کی اندھیری گلیاں, دونوں بھائی ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے ہوئے ایک لمحے کے لیے اندھیرے میں کسی چیز سے ٹکرا کر جب بڑا بھائی گرا تو پلٹ کر دیکھا کہ کس چیز سے ہم ٹکرا کر گرے ہیں. سنیں گی کیا تھا, کچھ نہ تھا. تڑپ کر چھوٹے بھائی سے کہتا ہے, بھیا کیا اس شہر میں لاشوں کو دفنایا نہیں جاتا؟ جو سمجھ گیا وہ سمجھ گیا ہوگا. بھیا کیا اس شہر میں لاشوں کو دفنایا نہیں جاتا؟ چھوٹے نے تڑپ کر کہا, کس کا لاشا ہے؟ رو کے کہتا ہے, بابا کا لاشا ہے. بے غور و تمن ہائے مسلم, ہاں بس 6 روز کے مہمان ہیں ہمارے خانے سے.
से उठाकर दोनों बच्चों को माता करना जितनी माँ बैठी है, बालों से उठाकर लानती जब लेके चला तो बच्चे न ज़मीन पर थे, बच्चे न हवा में थे, न ज़मीन पर थे। दोनों के पीछे से किसी काले गुस्से वाली बीवी की आवाज आ रही थी, हयात, ये छोटे बच्चे थे। मरहबा हया करीम मासूमों ने तेरा क्या बिगाड़ा। नहर के किनारे, दरिया के किनारे लानत लेकर आया, और ऐसे नहीं ला रहा, खंजर से बच्चों को डराता था, पिल्ले का चलता था, कभी छोटे भाई की तरफ खंजर ले रहा था तो बड़ा तड़प करके कन्ना मार, कभी बड़े की तरफ खंजर ले रहा था तो छोटा के कन्ना मार। हाथों को जोड़े हुए छोटे छोटे बच्चे उसके साथ में जा रहे थे। दरिया के किनारे पर आकर लानती रुका, कयामत उस वक्त हुई, लानत हो इसकी नस्ल पर। कहता है ये बताओ पहले छोटे को कत्ल कर या फिर बड़े को कत्ल कर। बड़ा भाई आगे बड़ा, हाथ जोड़े, कहा वक्त आखिर है, हमें नमाज पढ़ लेने दे, वक्त आखिर है, हमें नमाज पढ़ लेने दे। तो कहता अगर कोई फायदा पहुंचाती हो नमाज तो पढ़ लो। क्या गलती, कोई आए ना आए आज रुक़िया जरूर आई होगी, कोई आए ना आए आज ज़ैनब जरूर आई होगी। इधर नमाज की तैयारी बच्चों ने की, दरिया की तरफ बढ़े। बच्चों की प्यास आप बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे सुनकर, छोटे बच्चे भी हो, जख्मी भी हो, परदेश में भी हो, न माँ हो न बाप हो न कोई अपना हो, खंजर सामने हो, मौत सामने हो। दरिया की तरफ बच्चे बढ़े, रोक कर कहता है दरिया की तरफ क्यों जाते हो, कहा हमें वजू करना है। लानती कहता है वजू के बहाने पानी पीना चाहते हो। ये दिल खुद बचता आजाद हो, वजू के बहाने पानी पीना चाहते हो। मैं नहीं जानती कैसे तयम्मुम किया होगा, कैसे नमाज अदा की होगी, लेकिन जब नमाज अदा कर ली तो उसके बाद खंजर लेकर जब लानती बड़े की तरफ चला तो छोटा तड़प कर कहता है एक लम्हे के लिए ठहर जा, पहले मुझे कत्ल कर। बड़ा भाई बाप की बराबर होता है, मैं अपने सामने अपने भाई को कत्ल होते नहीं देख सकता। जब छोटे की तरफ चला तो बड़े ने कहा छोटा भाई औलाद जैसा होता है, शर्म कर, मेरे भैया को छोड़ दे। उसने सबसे पहले छोटे के सामने लाशा मेरे थैले में ना ले जाएगा, मुझको लाशा सकीना से जाता है। छोटे भाई का सर खंजर गिरा गया, लाशा लेकर दरिया में डालने चला। जितनी देर तक छोटे भाई का लाशा नहीं आया, बड़े भाई का लाशा हाथों को फैलाए हुए मानो करना मेरी माँ देख कर भाई को तेरे खून में सजना हसेवा, शहने सारे गोद में गाजी का उठा कर रखा। एक को राम तराई पे कमर था बरपा, जब वफादार ने रो के शहीदी से कहा लाशा मेरे खैमे में ना ले जाएगा, मुझको लाशा सकीना से जाता है।
आने वालों में करे। परवरदिगार तुझे वास्ता शहजादी की इज्जत अजमत और अकीदत का खुदारा हमारे इस कुर्सी को इस मजलिस को इस जिक्र अहले बैत को बारगाह शहजादी मौलाना में शरफ कबूलियत अता फरमा। और इन तमाम मजालिस में जितने भी हाजरीन मजलिस हैं, बानी मजलिस हैं, हम सब की तमाम नेक हाजात को कबूल फरमा। जहाँ कहीं भी सुन्नी शिया ज़राने से मोहब्बत करने वाले दुनिया के जिस कोने में भी मौजूद हैं, उनके घरों को चादर सहारा के साए में शाद और आबाद रख। खुदारा कोई मकरूज हो तो सदका उस सफीर का जिसे तन्हा कूफे में शहीद कर दिया गया और रो रो कर मुस्लिम कहते थे, अगर मेरा अकबर होता तो मुझ पर ये जुल्म न होता, मेरा खासिम होता मुझ पर ये जुल्म न होता। परवरदिगार सफीर हुसैन का वास्ता जो मकरूज हैं गैब से उनके खर्च को अदा फरमा। मेरे मौला जो बीमार है वास्ता उस बेटे का जिसने बाद शहादत 1 साल की कैद काट कर जो बाबा की कब्र पर आकर कहता, बाबा 3 दिन का भूखा प्यासा कत्ल होना आसान है, भैया अली अकबर सीने पर पर्ची खाना आसान है, चचा गाजी बिन बाजुओं के जीन से जमीन पर आना आसान है, शहीदों की आवाज आई थी सज्जाद मुश्किल क्या है, आवाज दी थी सकीना जैसी बहन को शाम के जिंदान में तन्हा छोड़ना। खुदारा उस बीमार बेटे का वास्ता तमाम बीमारों को छुपाए को लिया था फरमा। ये वायरस ये वबा जो बीमारी चारों तरफ फैली हुई है, इससे हर एक इंसान को महफूज फरमा, हमारी तमाम मुश्किलात को दूर फरमा। मेरे मौला जो गोद अब तक आबाद नहीं है उस जुड़ी हुई गोद का वास्ता शहजादी रबाब की एक निशानी करबला के जंगल में जो दूसरी शाम के जिंदान में रह गई रो रो कर आवाज देती है, अम्मा सकीना तो आज भी तन्हा है। खुदारा शहजादी रबाब की जुड़ी हुई गोद का वास्ता जो गोद अब तक आबाद नहीं है उनमें जल्द से जल्द आजादार हुसैन अता फरमा। खुदारा हमें जब तक मौत न देना कि जब तक हम अपनी जिंदगी में एक मर्तबा कब्र हुसैन की ज़ियारत न कर लें। और मेरे मौला 61 हिजरी में लाशें नहीं उठाए, मेरे मौला हुसैन ने आज भी सही बाप लाशों पर लाशें जवानों के उठा रहे हैं। नाइजीरिया, फिलिस्तीन, सीरिया, पाकिस्तान तमाम अज़ादारों की हिफाजत फरमा। खुसूसन ये आखिरी दुआ है तुझसे जो इमाम मेरा पर्दा खैबत में खून के आंसू बहा बहा कर कहते हैं, ऐ फूफी सकीना हर तमाचे का बदला मैं दूंगा, फूफी ज़ैनब हर शाम के बाजार का पत्थर का बदला मैं दूंगा। खुदारा जमाने के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। मातम